वेल मार्शल अपने नए ओहदे की रसीदें मांग ली। ये बिल्कुल मजाक नहीं है बल्कि ये हकीकत। हमारे लोगों को, हमारे जो यहाँ पर मीडिया है, पॉलिटिशियन को क्या पैगाम देंगे कि जो यहाँ से कहते हैं कि भाई वहाँ पर तो बड़ा जुल्म है, जो नफरतों का व्यापार करते हैं। तीसरे दर्जे की ये दुनिया है क्यों? क्योंकि यहाँ आटे से लेके इंसाफ तक कुछ नहीं मिलता। इसके बाद प्रेसिडेंट ट्रंप को एक मौका मिल गया कि उन्होंने कहा कि माइग्रेशन को बंद करने जा रहे हैं, पॉज लेने जा रहे हैं। मुख्तलिफ ममालिक का उन्होंने बताया, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज, 19 ममालिक जी उनकी लिस्ट। हाँ जी, अगर हमारा हमसाया हमारे साथ अच्छा नहीं है लेकिन हम अच्छे बनेंगे, वो अच्छे बनेंगे तो फिर ही बात आगे बढ़ेगी। ग्लोबल सतह के जो मुनाफिक होते हैं या डिप्लोमेटिक लैंग्वेज में एक जमाने में कहते ही हमको तीसरी दुनिया, फिर उन्हें डेवलपिंग तरक्की पजीर खेत, तरक्की पजीर दुनिया, पहले कहते ही थर्ड वर्ल्ड थे। IMF ने अशराफिया के कब्जे और मुल्क में बढ़ती करप्शन खत्म करने से मुतल्लिक हुकूमती दावों को समंदर बुर्द कर दिया है। और दूसरा ये है कि UN जो है वो क्या उसे बोलते हैं, जो गजा में हो रहा है उस पर तो कुछ बोल नहीं सकती, कर नहीं सकती, वहां पे तो इनके मुंह बंद हो जाते हैं। 2 साल बाद आजाद होके वो कितने पहुंचे ने, चीन असी कितने फिर रहे हैं। औकात देखो, हैसियत देखो, परफॉर्मेंस देखो, निजाम गला सड़ा बदबूदार। तो जो नोटिफिकेशन आना है, यानी अभी इस वक्त जब हम आपसे बात कर रहे हैं तो पाकिस्तान का कोई आर्मी चीफ या डिफेंस चीफ जो है वो नहीं है थ्रू प्रॉपर चैनल। यानी वजारत खजाना वेबसाइट पर जारी की गई IMF टेक्निकल असिस्टेंट रिपोर्ट में गन्ने की सनत को एक वाज़ेह मिसाल के तौर पर पेश किया गया है। दोस्तों जय हिंद, राष्ट्रलोक टीवी में आपका स्वागत है। अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो लाइक कीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए चलते हैं वीडियो के आगे की ओर। कि आपका हमसाया अच्छा होना चाहिए, आपका हमसाया और आपका बर्ताव जो है ना हमसाये का साथ अच्छा होना चाहिए। इसका जवाबदेह होना चाहिए। अगर हमारा हमसाया हमारे साथ अच्छा नहीं है लेकिन हम अच्छे बनेंगे, वो अच्छे बनेंगे तो फिर ही बात आगे बढ़ेगी। कुछ उनकी खामियाँ हैं, कुछ अगर सोचे हमारी हैं, लेकिन कहने का मकसद है मिलेंगे, आपस में मोहब्बतें बढ़ेंगी और मोहब्बतें बढ़ेंगी तो फिर ही आपस में मेल जोल होगा। कि जैसे हम देखते हैं कि यार दूसरे यूरोप के मुल्क में आगे पीछे चले जाते हैं, उनकी सरहदें मिली हैं तो वो जो है ना बॉर्डर के साथ वो उनका कोई वीज़ा नहीं है, लेकिन यहाँ हमारा साथ हमसाया है। उनकी ज़िंदगी, इंसानों की ज़िंदगी में जो है ना खाने पीने के हिसाब से ज़रूरत इस्तेमाल की एशिया में इतनी आसानी है, लेकिन आज हम अपनी ज़िंदगी की में देख लें इन्होंने जो है ना हमारे मुल्क के साथ क्या कर दिया है। महंगाई की ज़ोर से, महंगाई के वजह से एक आम इंसान की ज़िंदगी का जीना जो है ना मुश्किल हो गया है। वहाँ आटा अगर 30 रुपये किलो है, यहाँ आटा 135 रुपये किलो हो गया है। वहाँ अगर आयल 110 रुपये की लीटर की बोतल है तो यहाँ आयल देख ले कहाँ चला गया। लेकिन एक दिहाड़ीदार मजदूर है जो रोज़ 1000 रुपये कमाने वाला है, वो 1 लीटर आयल लेगा, सब्ज़ी लेगा, तो वो इस रियासत के बारे में सोचेगा। रियासत में जो ऊपर लोग बैठे हैं उनको चाहिए कि आपस में मेल जोल करके एक राहदारी बनाएं, मोहब्बत बढ़ाएं, जिससे उनको भी फ़ायदा हो और हमें भी फ़ायदा हो। बिल्कुल सही हो गया। कैसे देखते हैं आपने एक कभी कोई वाकया हुआ आपको, कभी कोई किसी ने मतलब कि चोरी चकारी आपने कहीं इधर इर्द गिर्द कहीं देखी हो? क्या इस तरह का कोई सीन यहाँ पर जिस तरह होता है कि क्राइम रेट बहुत बढ़ गए, वहाँ पर आपने देखे? क्राइम वहाँ जो है, क्राइम मैंने तो नहीं देखा, लेकिन मैंने जो मेरे साथ जो वक़ूआ हुआ था वो ये हुआ था कि मैं जब 30 दिसंबर 2015 को वापस आ रहा था, उस वक़्त मेरे साथ जो नेहरू प्लेस पे एक इंसिडेंट हुआ था। इंसिडेंट ये हुआ था कि मुझसे मेरे साथ सजावल अरसलान खान था, वो अपने वालिद साहब का इलाज करवाने गया हुआ था। उनके वालिद को कैंसर था लीवर का, वो मेरे साथ था। हम शॉपिंग करने Lots of people are missing, and even as communication lines are restored, we keep hearing about more and more people who have gone missing. So it looks like this operation will have to continue for a few more days, and especially get the roads open. And we are told that that operation is now underway. About 25,000 people have been deployed for that. So perhaps we'll get some idea maybe in the next 24 hours or so. बाद प्रेसिडेंट ट्रंप को एक मौका मिल गया कि उन्होंने कहा कि माइग्रेशन
کو بند کرنے جا رہے ہیں, پاز لینے جا رہے ہیں, مختلف ممالک کا انہوں نے بتایا, تھرڈ ورلڈ کنٹریز, 19 ممالک جی ان کی لسٹ ہاں جی سامنے آئی ہے, اس میں پاکستان تو نہیں لیکن افغانستان ہے. تو سٹ صاحب کچھ لوگ اسے فالس فلیگ بھی کہہ رہے ہیں کہ ایک بہانہ درکار تھا, کچھ لوگ اس میں افغانستان کی طرف بھی اشارے کر رہے ہیں کہ پاکستان کے موقف کو تقویت ملی انٹرنیشنل لیول. دیکھیے دو ایشوز ہیں, ایک ایشو یہ ہے کہ ایک ایکس افغان جو کہ جس نے امریکہ میں 2 سولجرز کو مارا ہے, ایک وہ ایشو ہے کہ وہ کون ہے, کیوں ہے, اس کا کیا نتائج. دوسرا یہ ہے کہ افغانستان سے تاجکستان کے اندر چائنیز ورکرز کے اوپر اٹیک ہوئی ہے, جی 3 چائنیز ورکرز, 3 چیزیں مار دی. تو 2 سیپریٹ ایشوز ہیں. لنک کیا ہے؟ دیکھیے جو سوال ہے کہ وہ رحمان اللہ یہی نام ہے, جی یہی نام ہے جو افغانی شہری ہے, وہ کون ہے اور کیوں اس نے کیا. شروع میں ڈونلڈ ٹرمپ نے تو زیادہ اس میں اضافہ نہیں کیا, اس نے صرف اتنا کہا ٹیررسٹ اٹیک ہے, یہ ہے وہ ہے, اور اس نے بائیڈن ایڈمنسٹریشن جو پچھلی ایڈمنسٹریشن تھی امریکہ میں جو ان کے اوپر الزام لگا دیا کہ آپ نے سوچے سمجھے ان لوگوں کو بلا لیا ہے, ویٹ نہیں کیا, دیکھا نہیں کون ہے کون نہیں ہے. اس میں ایسے لوگ بھی آ گئے ہیں جیسے یہ جس نے ہمارے اوپر اٹیک کر دی. ٹھیک, مگر جو بات کیا نکلی جب تھوڑی سی تفتیش کی گئی کہ یہ صاحب وہ ہیں جو کہ امریکن فورسز جب افغانستان میں تھی ان کی ہیلپ کر رہے تھے. جب امریکن فورسز کہیں بھی جاتی ہیں تو وہاں لوکلز کو ریکروٹ کرتی ہیں کہ کوئی ان کے انفارمنٹ ہوتے ہیں, کسی کو وہ پوری ملٹری ٹریننگ دے کے پیسے دیتے ہیں کہ ہمارے ساتھ چلیں, ہمیں گائیڈ کریں, کیونکہ ہم بولنے زبان نہیں ہمیں آتی, یہ نہیں ہے. تو وہ سارے کے لیے یہ ان لوگوں میں سے ہے جو ایلیٹ یونٹ تھا امریکنوں کا, وہ وہاں اس کی ریکروٹمنٹ ہوئی تھی, اور یہ اس نے وہاں اسپیشل آپریشنز میں حصے لیے ہوئے, فلی ٹرینڈ ایز اے ملٹری مین, اور ٹھیک ٹھاک وہاں پیسے کما رہے تھے. اور مگر جب یہ سارا کچھ ہوا تو امریکہ کو یہی تھا کہ اپنے لوگوں کو ساتھ لے کے چلنا. آپ کو یاد ہوگا جہاز جا رہے ہیں لوگ, بہت سے لوگ ایسے جو پیچھے رہ گئے تھے جو کہ ملازمت تھی جن کی امریکنوں کے ساتھ, ان کو بھی لانا تھا, ان کے ساتھ یہ وعدہ تھا کہ اگر کچھ ہوا تو آپ کو لے کے جائیں گے. ظاہر ذمہ داری تھی, ان کو چھوڑ جاتے تو طالبان نے تو آ کے قتل کر دینا تھا. تو ظاہر ہے تو وہ پھر کچھ لوگ پاکستان آ گئے, یہاں سے پھر وہ امریکہ چلے گئے, کچھ لوگ ڈائریکٹ امریکہ چلے گئے, اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. تو یہ ان میں سے ہے جو کہ امریکہ کی ملازمت میں تھے. امریکہ کے جو سب سے خطرناک بلیک آپس جسے کہتے ہیں, جو کہ آؤٹ سائڈ دا لا, جو کہ امریکن فورسز ڈائریکٹلی نہیں کرتی, وہ کنٹریکٹرز کو ہائر کرتی ہیں. ٹھیک, ان کو کہتی ہے کہ جی یہ کام آپ نے کرنا ہے, یہ کام آپ نے کرنا ہے, یہ کام آپ نے کرنا ہے. یہ ہماری فورسز نہیں کر سکتی کیونکہ امریکن لا کہتا ہے کہ آپ مرڈر نہیں کر سکتے کسی کو, یہ نہیں کر سکتے کہ آپ ٹارچر نہیں کر سکتے, مگر آپ آؤٹ سائڈ ہیں, مگر آپ کو پیسے ہم دیں گے. تو یہ جیسے کہ آپ نے سنا تھا یہ بلیک آپس اسے کہتے ہیں, کالے آپریشنز, اس کے اندر لوکلز کو ہائر کیا جاتا ہے. اچھا, اور یہ اس قسم کے یونٹ کا حصہ تھا جس میں اس نے ایسے کام کیے ہیں امریکنوں کے ساتھ مل کے افغانستان کے باشندوں کے اوپر, لوگوں کے اوپر, کہ اب اس کو رات کو نیند نہیں آتی اس کو.